Assalamu alaikum. Welcome to my channel Spice Over by Amna Shah. Listeners, आइए इंस्पेक्टर महबूब आलम की एक और सनसनीखेज तफ्तीशी कहानी सुनते हैं। ये वारदात मशरकी पंजाब के एक छोटे से कस्बे की है। कस्बा तो छोटा सा था, लेकिन यहाँ आड़त की बहुत बड़ी मंडी थी और ये मेन लाइन का रेलवे स्टेशन भी था। मंडी अनाज की और दालों वगैरह की थी। मुसलमान आड़ती शायद ही कोई होगा, हिंदू आड़ती थे और इनके पास सिकारती। एक सुबह थाने में इतला आई कि एक सिकारती के घर नकब लग गई है। इतला लाने वाला सिख खुद था और उसके साथ उसका बड़ा बेटा और कस्बे का नंबरदार भी था। नकब इस तरह लगाई जाती थी उस दौर में कि मकान के पिछवाड़े की दीवार को नीचे यानी जमीन के करीब इस तरह कारीगरी से तोड़ा जाता था कि आवाज़ पैदा नहीं होती थी। अगर दीवार ईंटों की होती तो लोहे के एक बड़े सुम्मे से एक एक ईंट बड़े आराम से निकाल ली जाती थी। दीवार पत्थरों की होती तो इसी तरह एक एक पत्थर निकाला जाता और इतना शिगाफ कर लिया जाता जिसमें से एक आदमी हाथों और घुटनों के बल रेंग कर अंदर जा सकता था और जिसमें आम साइज का एक ट्रंक निकाला जा सकता था। नकबजनी सर्दियों के मौसम में नहीं की जाती थी। वजह ये कि सर्दियों में लोग कमरों में सोया करते थे। नकबजनी आमतौर पर उस मौसम में होती थी जब लोग सहन में या बरामदे में सोया करते थे। गर्मियों के मौसम में भी नकबजनी होती थी। गर्मियों में लोग छतों पर सोया करते थे। नकबजनी की वारदात में आमतौर पर एक घर भेदी जरूर हुआ करता था। घर भेदी नकबजनों को बताता था कि पिछवाड़े की दीवार को किस जगह से तोड़ना है। फिर वो बताता था कि ट्रंक या वो माल जो लूटना होता था वो उस कमरे में या साथ वाले कमरे में फलां जगह रखा है। डाकाजनी में भी घर भेदी होते हैं, लेकिन नकबजनी के लिए घर भेदी जरूरी होता था। आप खुद गौर करें, दीवार तो आपने आसानी से तोड़ ली। यहाँ मैं ये भी बता दूं कि उस वक्त दीवारों में सीमेंट इस्तेमाल नहीं होता था, बल्कि मिट्टी का गारा इस्तेमाल होता था। इस वजह से ये सहूलत थी कि ईंटें या पत्थर आसानी से निकल आते थे। आपने अंदर जाने का रास्ता तो बना लिया, लेकिन मकान के अंदर से आप वाकिफ ही नहीं कि कितने कमरे हैं और किस तरफ क्या है और माल कहाँ रखा है, तो अंदर आपका इतना ज़्यादा वक्त लग जाएगा कि घर का कोई ना कोई फर्द जाग उठेगा। इस सिख आरती का मकान ईंटों का बना हुआ था। उसने बताया कि घर के सब अफराद सहन में सोए हुए थे। मैंने इससे जो बातें पूछनी थी वो सब पूछकर FIR उसी के नाम की तहरीर की और उसके साथ अपने अमले के कुछ आदमी लेकर चल पड़ा। मैंने रास्ते में उसको कहा कि ऐसी वारदातें बाज़ औक़ात दुश्मनी की बिना पर या इंतकाम के तौर पर भी की जाती हैं। उससे दरियाफ्त किया कि उसकी किसी के साथ अदावत है। उसने जवाब दिया कि किसी के भी साथ उसकी ज़र्रा जितनी भी नाराज़गी नहीं। ये तो मुझको इल्म था कि कारोबारी लोग किसी के साथ दुश्मनी मोल नहीं लेते थे। इन ताजरों में कारोबारी रकाबत तो चलती है, लेकिन ऐसी नहीं जिस तरह मुसलमान इंतकामी तौर पर कत्ल से कम बात ही नहीं किया करते थे। मैं जाए वकुआ पर पहुंचा। मकान के अंदर जाने की बजाय मैं पिछवाड़े गया जिधर से नकब लगी थी। ये मकान कस्बे के बाहर था और इसके पिछवाड़े कोई और मकान नहीं था, बल्कि वहां से खेत शुरू हो जाते थे। इस मकान के पिछवाड़े मकई की पकी हुई फसल लगी हुई थी। मैंने नकब देखी। ये किसी तजुर्बेकार नकबजन की कारीगरी थी। तो मैं समझ गया कि ये किसी नकबजन कारीगर का काम है और इसके साथ ही मेरे दिमाग में अपने इलाके के 4-5 नकबजन आ गए। मैंने उनको थाने तलब करना था। मैं मकान के अंदर गया। सहन बहुत ही वसी था और 3 कमरे एक लाइन में थे। तीनों के दरमियान वाला कमरा ज़्यादा बड़ा था। नकब बाएं तरफ छोटे कमरे की दीवार में लगी थी और इसी कमरे में ट्रंक ऊपर नीचे रखे हुए थे। मैंने नोट ये किया कि ये ट्रंक उसी दीवार के साथ रखे हुए थे जिसमें नकब लगी थी, लेकिन नकब उस जगह लगाई गई थी जहां दीवार के आगे कुछ भी नहीं था। इसका साफ मतलब ये था कि नकब लगाने वालों को मालूम था कि दीवार के अंदर की तरफ खाली है। अगर मालूम ना होता तो वो उस जगह भी नकब लगा सकते थे जहां दीवार के साथ ट्रंक पड़े हुए थे और एक बड़ी पेटी भी थी जिसमें रजाइयां और गद्दे रखे जाते हैं। वहां नकब लगाई जाती तो मुलजिम अंदर नहीं जा सकते थे। फिर ये खास चीज नोट की कि जो ट्रंक मुलजिम उठाकर ले गए थे वो घर वालों के बयान के मुताबिक 3 ट्रंकों के नीचे रखा हुआ था। इसका मतलब ये था कि मुलजिमों को पहले ही मालूम था कि माल इस ट्रंक में है। वो आए,
ऊपर से 3 ट्रंक उठाकर नीचे रखे और माल वाला ट्रंक उठाकर चले गए। इन्हें मालूम ना होता तो वो सारे ट्रंकों के ताले तोड़कर माल तलाश करते और फिर मतलूबा ट्रंक ले जाते। इस तरह होता तो बेशुमार वक्त लग जाता। मेरे दिमाग ने ये नुक्ता कबूल कर लिया कि इस वारदात में घर का भेदी शामिल है। ऐसी वारदात के मौके पर जो कागजी कार्रवाई और ज़ाब्ते की जो दीगर कार्रवाइयाँ करनी होती हैं वो मैंने की। यहाँ मैं ये बताता चलूँ कि मैं थाने से रवाना होते वक्त खोजी के घर पैगाम भेज कर आया था कि वो फलां जगह फ़ौरन पहुँचे। वो आ गया था और अपने काम में मसरूफ़ हो गया था। दीवार और फसल के दरमियान उसको खुरे मिल गए थे जो मुलजिमों के थे और अब वो ये देखता फिर रहा था कि मुलजिम किस तरफ गए हैं। ये उसके वास्ते आसान काम नहीं था। वजह यह कि तमाम खेतों में फसल खड़े थे और पक्की मुंडेरों पर खुरे का नजर आना मुमकिन ही नहीं था। मैं उसी घर की बैठक में बैठ गया और सिख आरती को अपने पास बिठा लिया। इससे पहले तो ये दरियाफ्त किया कि ट्रंक में क्या कुछ था। उस वक्त तक ये सिख हौसले में था और मेरे साथ साथ लगा रहा था, लेकिन जो ही मैंने इससे ये पूछा कि नुकसान कितना हुआ है तो मुझको इस तरह लगा जैसे इस सिख को अब इत्तला मिली है कि डाकू इसका घर लूट कर ले गए हैं। उसने आसमान की तरफ देखा, फिर लंबी आह भरी और यकलख्त रो पड़ा। रोया भी इस तरह के हिचकियां लेने लगा और अपना चेहरा हाथों में छुपा लिया। मैं समझ गया कि इसकी सारी उम्र की कमाई निकल गई है। मेरा तो कख भी नहीं रहा। उसने कुछ देर बाद हौसले में आकर कहा, सारी जमा पूंजी इस ट्रंक में थी, अब तो उसकी धाड़ें निकल गईं। बाद में उसने जो तफसील बताई वो मुख्तसर तौर पर इस तरह थी कि सोने के बेशुमार जेवरात इस ट्रंक में थे। इनमें इसकी बीवी के जेवरात थे और फिर उन्होंने अपनी जवान बेटी के वास्ते जेवरात बनवाए थे। उसकी बेटी की उम्र 18-19 साल थी। इससे छोटी एक और बेटी थी जिसकी उम्र 12-13 साल थी। इसके वास्ते भी उन्होंने कुछ जेवरात तैयार करवा लिए थे। उस जमाने में इस सारे जेवर की मालियत 80-90 हज़ार रुपया थी। आज के रेट के मुताबिक मालियत 50-60 लाख के बराबर थी। जेवरात के अलावा 20-22 हज़ार रुपया नकद इस ट्रंक में था। छोटे से इस कस्बे में एक बैंक खुल गया था जिसमें कारोबारी लोगों ने पैसे रखना शुरू कर दिया था, लेकिन कारोबारी लोग अभी तक ज्यादातर रकमें अपने घरों में छुपा कर रखते थे। इस माल के अलावा ट्रंक में बड़ी बेटी के जहेज के बड़े कीमती कपड़े रखे हुए थे। ज्यादातर कपड़े सिले हुए नहीं थे। खालिस चांदी की 4 तश्तरियां भी थीं और कुछ ऐसी ही 2-3 और कीमती चीजें थीं। मैंने इस घर के अफराद देख लिए थे। इसकी जवान बेटी को तो गौर से देखा था। सिख खुद और इसकी बीवी तो आटे की भरी हुई 2.5 मन की बोरियों जैसे थे, लेकिन इनकी ये बेटी जिसका नाम कलवंत कौर था सही मायनों में खूबसूरत लड़की थी, जिसे मैसा जैसे किसी एथलीट का होता है देखने को दिल करता था। गर्दन भी लंबूतरी, चेहरे के नैन नक्श तो और ही ज्यादा अच्छे और रंग भी गोरा था। सिख ने जिसको अपनी नौकरानी कहा था मैं इसको भी इसकी बेटी समझा था। वजह यह कि वो कोई ज्यादा खूबसूरत तो नहीं थी, लेकिन ऐसी वैसी सूरत वाली भी नहीं थी कि इसको कोई अच्छी तरह देखना ही ना चाहता। इसका कद काट कलवंत कौर से मिलता जुलता था। रंग भी साफ और निखरा हुआ था और उसने जो कपड़े पहने हुए थे वो नौकरानियों वाले नहीं थे, बल्कि घर की बेटियों जैसे थे। जरा भी शक नहीं होता था कि ये नौकरानी है। मैं इन लड़कियों को खूबसूरत और जवान होने के वास्ते नहीं देख रहा था, बल्कि तफ्तीशी नजरों से इनको जांच और परख रहा था। शिकारती से मैंने इस नौकरानी की बाबत पूछा कि ये वफादारी और एतबार के लिहाज से कैसी है। सिख ने कहा कि बहुत दयानतदार और वफादार नौकरानी है। इस घर में इसको घर की लड़की जैसा दर्जा हासिल है। मैं इस घर में घूमता फिरता रहा था, कमरे देखे और बाहर निकलकर मकान को अपनी नजरों से देखा था। इस दौरान ये नौकरानी कई बार मेरे सामने आई और मेरी नजरें इस पर लग गई थीं। आप जिसको छठी हिस्स कहा करते हैं, इस नौकरानी को देख के मेरे अंदर ये हिस्स फड़क उठी थी। अभी तो मैंने सुराग रसानी करनी थी, लेकिन दिल और दिमाग गवाही देते थे कि ये लड़की कोई खास अहमियत जरूर रखती है। सिख ने यह तो कह दिया था कि ये लड़की पूरी तरह वफादार और काबिल एतबार है, लेकिन इस सिख की नज़र में और मेरी नज़र में बहुत फ़र्क था। दोनों की नज़रों के ज़ाविये मुख्तलिफ थे। मैंने सिख से इस नौकरानी की बाबत छोटी छोटी बातें पूछनी शुरू कर दी। उसने 2-3 बार कहा कि इसको और घर के किसी भी फर्द को इस नौकरानी पर ऐसा शक नहीं कि इसने घर भेदी बनकर वारदात कराई होगी। इस नौकरानी का पूरा नाम बलवंत कौर था और इसे बिल्लो कहते थे और मुझको बताया गया कि इसको शायद अपना असल नाम याद ही नहीं होगा।
खुद भी अपना नाम बिल्लो ही बताती है। मजीद ये पता लगा कि यतीम लड़की है और उसका अपना कोई घर घाट नहीं। 3 सालों से इस सिख के घर में रह रही थी। इन लोगों ने इसको अलग कमरा दिया हुआ था। सिख ने ये भी बताया कि इस लड़की को अपने घर में रखकर उसने नेकी का काम किया है। उसने बिल्लो को दरअसल घर में पनाह दी थी और ये लड़की यहाँ घर का कामकाज करती थी। ये फैसला गुरुद्वारे में हुआ था कि इस लड़की को ये सिख अपने घर में रखे और इसकी सारी जिम्मेदारियां संभाले। ये तो हिंदुओं और सिखों में आज भी खूबी पाई जाती है कि वो अपने मजहब के किसी शख्स को किसी का मोहताज नहीं होने देते और उसके वास्ते कोई जरिया माश पैदा कर देते हैं। मुसलमानों में ये बात नहीं। यही वजह है कि भीख मांगने का पेशा सिर्फ मुसलमान इख्तियार करते हैं। मैंने बिल्लो की पिछली हिस्ट्री मालूम नहीं की, सिर्फ मौजूदा हालात मालूम किए और ये जानने की कोशिश की कि इस घर में उसकी हैसियत क्या है और उसको कितनी आज़ादी या अपनी मन मर्जी करने की इजाज़त हासिल है। मुझको सिख ने बताया कि यह है तो नौकरानी, लेकिन इसकी बड़ी बेटी बलवंत कौर की सहेली बनी हुई है और कलवंत कौर भी इसको सहेलियों जैसा चाहती है। सिख ने मज़ीद तारीफ करते हुए कहा कि कलवंत कौर बिल्लो पर 16 आने एतबार करती है और ये माना ही नहीं जा सकता कि बिल्लो धोखा देगी। तफ्तीश और सुराग रसानी दिमाग और अकल का खेल होता है, जिसमें मिजाज को ठंडा रखना बहुत ही ज़रूरी होता है। अगर थानेदार थानेदारी के रोब में रहे और ये समझे कि वो थानेदारी धौंस जमाकर सुराग लगा लेगा तो तफ्तीश में सिवाय नाकामी के कुछ हासिल नहीं होता। मेरे वास्ते ये फैसला करना मुश्किल हो रहा था कि सिख की बीवी को पहले पूछगछ के लिए बुलाऊं या बिल्लो नौकरानी को। दिमाग पर बहुत जोर दिया और आखिर अकल ने यह फैसला दिया कि बिल्लो को पहले बुलाया जाए। मैंने सिख को कहा कि वो अंदर चला जाए और अपनी नौकरानी को मेरे पास भेज दे और इसे पूरी तसल्ली दे कि डरने या झिझकने वाली कोई बात नहीं। सिख चला गया और बिल्लो नौकरानी मेरे पास आ गई। ये लड़की जब मेरे इतना करीब होकर बैठी तो मैंने देखा कि इसकी आंखों में और चेहरे पर नौजवानी का और शबाब का ऐसा तासुर है जिसे कोई मर्द नज़रअंदाज नहीं कर सकता था। उसने जब मेरे साथ बात की तो मुझे आप कहने की बजाय तुम कहा। मैंने इसको बुरा नहीं समझा। मुझको मालूम था कि सिख और कबायली पठान जिसकी दिली तौर पर इज्जत करते हैं, इसको आपकी बजाय तुम या तू कहते हैं। ये तो अनपढ़ लगती थी। तुमने मुझे क्यों बुलाया है? बिल्लो ने पूछा। मुझको ये तवक्को थी कि ये लड़की डरी हुई होगी और मैं एक एक बात कई बार दोहराऊंगा तो ये डरते डरते अधूरा सा जवाब देगी, लेकिन उसने ऐसी जुर्रतमंदी से बात की जैसे मुझको पहले से जानती है और हम कई बार मिले हैं। आप शायद यकीन नहीं करेंगे कि डर या घबराहट की बजाय उसके अंदाज में बेतकल्लुफ़ी और शगुफ्तगी थी। मैंने फौरन सोच लिया कि इसको ये तासुर देना ही नहीं कि मैं थानेदार हूँ और एक शुबे की बिना पर इसको शामिल तफ्तीश किया है। उसने निडर होकर पूछा कि मैंने इसको क्यों बुलाया है, तो मैंने सोच लिया कि उसके साथ बेतकल्लुफ़ दोस्तों वाला रवैया रखूंगा। तुमको कुछ सोचकर बुलाया है? मैंने मुस्कुराते हुए कहा। इस घर में मुझको सिर्फ तुम नजर आई हो जिसमें कुछ अकल है। मुझको पूरी उम्मीद है कि तुम हर बात ठीक ठीक बताओगी। क्यों नहीं बताऊंगी? बिल्लो ने कहा। तुम पूछो तो सही, क्या पूछना है? मैंने देखा कि वो पहले से ज्यादा खिल उठी थी। अमूमन ये गलती की जाती है कि इस किस्म के मुश्तबों को डराया या धमकाया जाता है, लेकिन मैंने इस लड़की को हंसता खेलता रखना ज्यादा अच्छा समझा। तारीफ और खुशामद, जिसे डिप्लोमेसी भी कहते हैं, अक्सर बड़ा कामयाब हरबत साबित होता है। मैंने बिल्लो के साथ कुछ और बातें की और इसकी नौजवानी और खूबसूरती की भी तारीफें कर डाली। मेरा अंदाज बेतकल्लुफ़ दोस्तों जैसा था। मैं अपने इस रवैये के असरात उसके चेहरे और उसकी हरकतों में भी देख रहा था। मेरा ये तीर ठीक निशाने पर लगा था। मैंने कहा कि मुझको बहुत अफसोस है कि इन बेचारों का इतने ज़्यादा नुकसान हो गया है। हाँ जी, उसने कहा, नुकसान तो बहुत हुआ है, लेकिन हम क्या कर सकते हैं? मैंने इस नुकसान की बाबत कुछ और बातें की तो मैंने साफ तौर पर नोट किया कि इस लड़की को इस नुकसान का कोई अफसोस नहीं। उसके दिल में जरा सा भी दर्द होता तो कुछ तो अफसोस करती। मैं ये मालूम करना चाहता था, क्या इसको मालूम था कि जो ट्रंक चला गया है सारा माल उसी में था? मैं इस पर सीधा सवाल नहीं करना चाहता था, बल्कि हेर फेर कर बात करनी थी। घर वाले तुम्हारी बहुत तारीफ करते हैं, मैंने कहा। कलवंत कौर का बाप कहता था कि उसकी बेटी तो बिल्लो को अपनी सहेली और सगी बहन समझती है। सच बात बताऊं बिल्लो, तुम हो ही तारीफ के काबिल।
मैं तुम्हें इस घर की नौकरानी समझता ही नहीं। नौकरानियां तो बड़ी गंदी और कुछ और ही तरह की होती हैं। इस तरह मैंने जाल बिछाना शुरू कर दिया और ज़बान का ऐसा जादू चलाया कि वो और ही ज़्यादा बेतकल्लुफ़ हो गई और एक दो मरतबा खुलकर हंसी। हालांकि जिस बात पर वो हंसी थी वो इतनी ज़्यादा हंसने वाली बात नहीं थी। मैंने कुछ तालीम भी हासिल की हुई थी और किताबें पढ़ने का शौक भी था। इसका मुझको ये फ़ायदा मिला कि मैं नफ्सियात को भी कुछ कुछ या अपनी ज़रूरत के मुताबिक समझ लिया करता था। इस लड़की की ये हंसी एक बड़ी साफ अलामत थी कि लड़की ढीली है और जल्दी जाल में आ जाएगी। ये तो मैंने पहले ही देख लिया था कि ये बहुत जल्दी बेतकल्लुफ़ हो जाने वाली चीज़ है। वो मेरे करीब बैठी हुई थी। मैंने बेतकल्लुफ़ी ज़रा और आगे बढ़ाने के वास्ते यह हरकत की कि उसका हाथ अपने हाथ में ले लिया और साथ ही ये अल्फाज कह दिए, तुम्हारे सामने कलवंत कौर तो कुछ भी नहीं। उसका फौरी रद्द अमल ऐसा था जैसे वो इसी इंतज़ार में थी कि मैं दोस्ती का हाथ बढ़ाऊं और वो मेरे हाथ को अपने होठों से लगा ले। वो उसने किया और पूरी तरह बेतकल्लुफ़ी के मूड में आ गई। मैं यहाँ वो मकालमे नहीं सुनाऊंगा जो उसके साथ हुए। आप ये समझ लें कि मैंने दोस्ती का झांसा दिया और कहा कि वो भूल जाए कि मैं थानेदार हूँ, इससे तफ्तीश कर रहा हूँ। उसने दरवाजे की तरफ देखा। मैं जान गया कि वो देखना चाहती है कि दरवाज़ा खुला हुआ तो नहीं। ये कैसे हुआ और वो कैसे हुआ और मैंने क्या क्या किया और क्या कहा कि वो पूरी तरह शीशे में उतर आई, ये ज़रा लंबी बात है। मैं ये सुनाना चाहता हूँ कि इसको शीशे में उतार कर एक ख़ास अंदाज और ख़ास अल्फाज इस्तेमाल करके इससे भेद लेने लगा। मेरी इन बातों में सिक्की बड़ी बेटी कलवंत कौर का भी जिक्र था। बिल्लो ने बड़े प्यार से राज फाश करना शुरू कर दिए। सबसे पहले तो मैं मालूम करने की फिक्र में था कि बिल्लो को मालूम था या नहीं कि जो माल गया है वो इस ट्रंक में रखा हुआ था और ये ट्रंक 3 ट्रंकों के नीचे पड़ा हुआ था। मैंने इससे ऐसी बात पूछी नहीं ताकि उसको कोई शक न हो। मैंने उसकी और कलवंत कौर की दोस्ताना बेतकल्लुफ़ी की बात शुरू कर दी और एक दो मरतबा कहा कि बिल्लो तुम हो ही दोस्ती के काबिल। उसने अपने आप बताना शुरू कर दिया कि कलवंत कौर के दिल का कोई राज ऐसा नहीं जो उसको मालूम न हो। बिल्लो को पूरी तरह मालूम था कि ये सारा माल जो गया है वो काले ट्रंक में रखा हुआ था। बल्कि कौन सी चीज़ ट्रंक में किस जगह रखी हुई थी, कलवंत कौर कभी कभी ये चीज़ें बिल्लो को दिखाया करती थी। वारदात से 10-12 रोज पहले कलवंत कौर और बिल्लो ने मिलकर ये सारी चीज़ें यानी जेवरात, रकम और दीगर अशिया ट्रंक में कपड़ों के नीचे रखकर कपड़ों को नए सिरे से तय किया और रखा था और फिर ताला लगा दिया था। मुझको इंतहाई ज़रूरी सवाल का जवाब मिल गया था। अब ये सुराग लगाना था कि मुलजिमों के साथ बिल्लो का राब्ता था या नहीं, या बिल्लो का किरदार इतना बड़ा और ढका छुपा था कि उसने घर भेदी का रोल अदा करके नकबजनी की वारदात करवाई। ये तो हो ही नहीं सकता था कि बिल्लो इस रात से भी पर्दा उठा देती। मुझको एक शक और हो रहा था। ये लड़की मुझको नॉर्मल नहीं लगती थी। इसका अंदाज अब ऐसा हो गया था जैसे वो मेरे साथ मुलाकात करने आई थी और अब हम दोनों को यहाँ से कोई उठाने की जुर्रत नहीं कर सकता। मैंने इसकी गलतफहमी को खुशफहमी में तब्दील करके रखा और वो बहुत खुश रही। अगर मैं वो सारे मकाल में लिख डालूं जो मैंने उसके साथ बोले थे और वो हरकतें भी सुना दूं जो उसके साथ की थी, तो आप यकीन नहीं करेंगे कि और ये कहेंगे कि ये थानेदार तफ्तीश करने की बजाय रुमाल लड़ाता रहा है। और अगर ये हाल अहवाल उस वक्त मेरी बीवी के कानों में पहुंच जाता तो वो मुझको लाइन हाजिर करवा देती। ये तो मैं ही जानता था कि ये मुश्तबा लड़की किस तरीके से मेरी मुट्ठी में आकर राम हो गई। मैंने वही तरीका इख्तियार किए रखा और मुझको कामयाबी हुई, लेकिन अभी मैं इसको पूरी कामयाबी नहीं कह सकता था। बिल्लो ने बड़ी शौकी और दिलचस्पी से मुझको एक और राज बता दिया और वो ये था कि कलवंत कौर एक मुसलमान सूबेदार मेजर के बेटे के साथ इश्क और मोहब्बत का ड्रामा खेल रही थी। बिल्लो ने जो तफसीलात सुनाई वो इस तरह थी कि ये लड़का 18-19 साल की उम्र का था और बड़ा खूबरू लड़का था। इनकी मुलाकातें बिल्लो कराया करती थी। बिल्लो ज़बानी पैगाम लाती और ले जाती थी। बिल्लो ने यह भी बताया कि इनकी मोहब्बत गलत ताल्लुकात वाली नहीं थी, बल्कि इनका प्रोग्राम शादी करने का भी था। बिल्लो ने ये बात सुनाई तो मेरे दिमाग में एक और शक आ गया। मैंने 2 वारदातें डकैती की ऐसी देखी थीं जिनमें एक नकबजनी की थी। तफ्तीश में ये राज खुला कि ये वारदात घर की अपनी ही एक बेटी ने करवाई थी। वजह ये थी कि लड़की एक लड़के के साथ मोहब्बत करती थी और शादी के अहद भी हो चुके थे।
گھر والوں کو پتہ چل گیا تو انہوں نے لڑکی پر تشدد شروع کر دیا، پھر اس کی شادی کہیں اور طے کر دی۔ لڑکی نے لڑکے کو بتایا اور کہا کہ میرے گھر میں نقب لگواؤ اور مال فلاں جگہ پڑا ہے، نکال کر لے جاؤ، پھر کچھ دنوں بعد میں گھر سے بھاگ آؤں گی اور کہیں دور چلے جائیں گے اور یہ مال ہمارے کام آئے گا۔ ان دونوں وارداتوں کی یہی کہانی تھی، لیکن سراغ مل گیا تھا اور دونوں عاشق اندر ہو گئے۔ مجھ کو شک ہوا کہ کلونت کور نے خود ہی واردات کرائی ہوگی اور وہ اس صوبے دار میجر کے بیٹے کے ساتھ بھاگ جانے کا ارادہ رکھتی ہوگی۔ یہ شک دل میں رکھ کر میں نے بلو کو کریدنا شروع کر دیا، اس سے بہت سے سوال پوچھے، لیکن یہ ظاہر نہ ہونے دیا کہ میرے دماغ میں کیا شک آیا ہے۔ اس نے جو جواب دیے اور باتیں سنائی وہ اس طرح تھیں کہ ماں باپ نے کلونت کور پر کبھی تشدد نہیں کیا تھا، نہ کبھی اس کے ساتھ کوئی غصے سے بولتا تھا۔ اس کے گھر والوں کو تو ابھی پتہ ہی نہیں لگا تھا کہ کلونت کور ایک مسلمان کی محبت میں بندھی ہوئی ہے۔ دوسری بات یہ کہ کلونت کور کی ابھی کہیں بھی شادی طے نہیں ہوئی تھی، ابھی رشتوں کے پیغام آ رہے تھے اور اس کے ماں باپ نے ابھی کوئی فیصلہ نہیں کیا تھا۔ بلو نے مجھے بتایا کہ کلونت کور کہتی تھی کہ کوئی صاف ستھرا رہنے والا سکھ لڑکا پسند آ گیا تو اس کے ساتھ شادی کر لے گی، اگر لڑکا اس کی پسند کا نہ ہوا تو صوبے دار میجر کے بیٹے کے ساتھ بھاگ جائے گی۔ مطلب یہ کہ ابھی اس نے اس مسلمان لڑکے کے ساتھ بھاگ جانے کا پکا ارادہ نہیں کیا تھا۔ بلو نے جب یہ بات سنائی تو میرے دماغ سے یہ شک نکل گیا کہ واردات کلونت کور نے خود ہی کرائی ہوگی۔ ویسے بھی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ہر لڑکی ایسی نہیں ہوتی کہ اپنے گھر ڈاکہ ڈلوا دے، یہ تو وہ لڑکی کر سکتی ہے جس پر اتنا زیادہ ظلم ہوا ہو کہ وہ انتقام کے جذبے سے پاگل ہو گئی ہو۔ ہوش و حواس میں رہنے والی لڑکی ایسا خطرناک اور شرمناک جرم نہیں کیا کرتی۔ اس صوبے دار میجر کا نام تو میں لکھوں گا نہیں، اس کے بیٹے کا اصل نام کچھ اور ہے، لیکن میں امجد لکھوں گا۔ بلو نے ایک اور بات سنا کر ایک اور ہی شک میرے دل میں ڈال دیا۔ بات یہ تھی کہ امجد اور کلونت کور کی محبت دشمنی میں بدل گئی تھی۔ 1 مہینہ گزر گیا تھا کہ ان میں انبن ہو گئی تھی۔ بلو نے سنایا کہ کلونت کور کی ایک سہیلی کی شادی تھی اور رات کو کلونت کور نے اس شادی کی ایک رسم میں شامل ہونا تھا۔ سہیلی کے ماں باپ امیر لوگ تھے، اس واسطے انہوں نے بے شمار مہمان بلوائے ہوئے تھے اور قصبے کے مہمان بھی تھے۔ کلونت کور کو امجد سے ملنے کا بڑا اچھا بہانہ مل گیا۔ اس نے بلو کی زبانی پیغام بھیجا کہ آج رات فلاں وقت کھیتوں میں فلاں جگہ ملنا۔ میں نے پہلے بتایا ہے کہ ان کے محلے کے ساتھ سے ہی کھیت شروع ہو جاتے تھے اور ان دنوں فصل پوری طرح اونچی ہو گئی تھی۔ بلو امجد کو پیغام دے آئی۔ رات کو بلو بھی کلونت کور کے ساتھ شادی میں شریک ہونے کے واسطے چلی گئی۔ کلونت کور امجد سے ملنے کے واسطے کھیتوں کی طرف نکل گئی۔ بلو کو معلوم تھا کہ وہ 1 گھنٹے سے پہلے واپس نہیں آئے گی، لیکن وہ 15-20 منٹ بعد ہی واپس آ گئی اور آئی بھی غصے کی حالت میں۔ بلو کو یہ شک ہوا کہ آج رات یہ پکڑے گئے ہیں، لیکن بات کچھ اور نکلی۔ میری بات سنو بلو، کلونت کور نے بلو سے کہا، آج کے بعد میری کوئی بات اس حرام خور امجد تک نہ پہنچانا، نہ اس کی کوئی بات مجھ تک پہنچانا۔ کیوں؟ بلو نے پوچھا، لڑائی ہو گئی ہے؟ سور کا بچہ بدماش ہے، کلونت کور نے بلو کو بتایا۔ میں شادی کی بات کرتی ہوں اور وہ بدماشی پر اتر آیا ہے۔ بات اصل میں جو ہوئی تھی وہ میں اپنے لفظوں میں مختصراً بتا دیتا ہوں۔ اس رات تک ان کی محبت پاکیزہ رہی اور ان کے درمیان رومان چلتا رہا۔ کلونت کور نے امجد کو بھی بتایا تھا کہ اس کی شادی اس کی پسند کے مطابق نہ ہوئی تو وہ امجد کے ساتھ گھر سے نکل جائے گی اور مسلمان ہو کر اس کے ساتھ شادی کر لے گی۔ اس رات امجد کی نیت بد ہو گئی، لیکن کلونت کور پاک محبت کو ناپاک کرنے پر راضی نہ ہوئی۔ امجد نے دست درازی کی اور پھر زبردستی کی بھی کوشش کی، لیکن کلونت کور اسے گالی گلوچ کر کے اور اسے پھر کبھی نہ ملنے کا کہہ کر وہاں سے واپس آ گئی۔ اس نے یہ ساری بات غصے کی حالت میں بلو کو سنا ڈالی۔ 1-2 دنوں بعد امجد بلو سے کہیں ملا اور اس کو کہا کہ کلونت کور کو کہنا کہ آج رات مجھے ضرور ملے۔ بلو نے اس کو جواب دیا کہ کلونت کور اب اس کو کبھی نہیں ملے گی۔ امجد نے اسے برا بھلا کہا اور حکم کے لہجے میں کہا کہ کلونت کور تک میرا پیغام پہنچا دینا۔ بلو کو بھی امجد پر غصہ آیا اور اس نے کلونت کور کو بتایا کہ امجد نے کیا کہا ہے اور یہ بھی بتا دیا کہ امجد نے اس کو گالیاں دی ہیں۔ کلونت کور نے بلو کو کہا کہ ابھی جا کر امجد کو یہ بات کہہ دے کہ میں تمہارے منہ پر تھوکتی ہوں اور میری جوتی بھی تم سے ملنے نہیں آئے گی۔ بلو بڑی دلیر اور منہ پھٹ لڑکی تھی، وہ یہی الفاظ امجد کو کہہ آئی اور اپنا تھوڑا سا غصہ بھی نکال لیا۔
امجد نے یہ جواب اپنے پیغام کا سنا تو بلو کو کہا کہ کلونت کور کو کہہ دینا کہ اس نے میری بات نہ مانی تو پچھتائے گی۔ بلو نے امجد کی یہ بات بھی کلونت کور تک پہنچا دی۔ کلونت کور آخر سکھوں کی بیٹی تھی۔ سکھ دلیری اور زبان درازی میں مشہور ہیں۔ کلونت کور نے بلو کو کہا کہ اب امجد کہیں سامنے آ جائے تو اس کو کہنا کہ میں سکھوں سے تمہاری دونوں ٹانگیں تڑوا دوں گی اور باقی عمر بیساکھیوں پر گزارنا۔ اس پیغام میں یہ لفظ بھی کہے کہ اس کو یہ بھی کہنا کہ تمہارے باپ کی صوبیدار میجری میرے باپ کی دولت کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں۔ بلو نے یہ پیغام بالکل انہی لفظوں میں امجد تک پہنچا دیا۔ امجد نے کہا کہ کلونت اپنی دولت اور زیور کا روب مجھ پر جماتی ہے۔ اس کو کہہ دینا کہ میں تمہارا بیڑا غرق کر دوں گا اور تم اس دولت اور زیور کو ڈھونڈتی رہنا جس کا روب دکھاتی ہو۔ بلو نے یہ پیغام کلونت کور تک پہنچا دیا۔ اس کے بعد کلونت کور نے کوئی پیغام نہ بھیجا اور 2-3 گالیاں دے کر چپ ہو گئی۔ میں نے جب بلو کی زبانی یہ ساری بات، دونوں کے پیغامات اور پھر امجد کی یہ دھمکی سنی تو بلو سے پوچھا کہ یہ پیغام کتنے دن ہو گئے؟ بلو نے بتایا کہ 14-15 دن پہلے کی یہ بات ہے۔ میری جگہ کوئی بھی ہوتا تو وہی شک ضرور کرتا کہ یہ واردات امجد نے کروائی ہے۔ ابھی تو میں نے کلونت کور سے بھی پوچھ گچھ کرنی تھی اور اسے پوچھنا تھا کہ کیا اس نے امجد کو بتایا تھا کہ اس کے گھر میں اتنے زیادہ زیورات ہیں اور رقم بھی ہے اور یہ دولت فلاں ٹرنک اور فلاں کمرے میں رکھی ہوئی ہے۔ اس سے پہلے میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں، اگر ان کی محبت قائم بھی رہتی تو بھی ان کی شادی نہیں ہو سکتی تھی۔ وجہ یہ ہے کہ امجد کلونت کور کو ساتھ لے کر کہاں جاتا؟ یہ تو محض جذباتی باتیں تھیں۔ کلونت کور گھر سے بھاگ کر مسلمان ہو جاتی اور امجد کے ساتھ شادی کر لیتی تو سکھ دونوں کو قتل کر دیتے۔ وہ سکھوں کا علاقہ تھا اور اس قصبے میں سب سے زیادہ آبادی سکھوں کی ہی تھی۔ اس کے بعد ہندوؤں کی اور پھر اس کے بعد مسلمانوں کا نمبر آتا تھا اور مسلمانوں کی تعداد بہت کم تھی۔ سکھ جیل سے جلوس نکالنے والی قوم نہیں تھی۔ انہوں نے قانون اپنے ہاتھ میں لے کر ان دونوں کو سزائے موت دے دینی تھی۔ میں نے بلو کو دوستی کا یقین دلایا اور وہاں سے اٹھ کھڑا ہوا۔ باقی تفتیش تھانے میں کرنی تھی۔ میں تھانے چلا گیا۔ دن کے 3:30 بجے کے درمیان کا وقت تھا۔ تھانے میں رونق لگی ہوئی تھی۔ تھانے میں میرے 2 اسسٹنٹ تھے۔ ایک جونیئر سب انسپکٹر تھا، اسے سب انسپکٹر بنے ابھی 3 ہی مہینے گزرے تھے۔ دوسرا ASI تھا۔ انہیں معلوم تھا کہ نقب زنی یا ڈاکہ زنی کی واردات ہو جائے تو کیا کرنا ہوتا ہے۔ میں تو جائے وقوع پر گیا ہوا تھا۔ ان دونوں نے میری غیر حاضری میں بہت سے مشتبہ تھانے میں اکٹھے کر لیے تھے۔ ان میں 3-4 نقب زن تھے، وہ ڈکیتی کرنے والے تھے اور 2-3 دوسرے جرائم کے تھے۔ ان میں اس قصبے کا رہنے والا ایک ہی آدمی تھا، باقی قصبے کے ارد گرد قریب دیہات کے آدمی تھے۔ سب انسپکٹر اور ASI نے ان سے پوچھ گچھ شروع کر دی تھی۔ ان لوگوں سے ہمارا طریقہ تفتیش عام مشتبہوں سے بالکل الگ تھلگ ہوتا تھا۔ یوں سمجھ لیں کہ ان عادی مجرموں کے ساتھ ہماری قریبی رشتہ داری تھی اور ہم ایک دوسرے کو بہت اچھی طرح سمجھتے تھے۔ ان میں سے جن پر شبہ زیادہ ہوتا تھا، ان پر پولیس کا دوسرا طریقہ بڑی بے دردی سے آزمایا جاتا تھا۔ پھر ان کو ایک دوسرے کے خلاف مخبری پر اکسایا جاتا تھا۔ یہ ایک الگ تماشا ہوتا تھا جو یہاں سنانے کی ضرورت نہیں۔ ہر تھانے کا مخبری کا ایک بڑا ہی کارآمد نظام لازماً ہوتا ہے۔ بعض تھانے دار اس نظام کو اور زیادہ بہتر بنا لیا کرتے ہیں۔ جو ہی کہیں سنگین واردات ہو جاتی تھی، مخبر خود ہی تھانے میں پہنچ جایا کرتے تھے۔ سب سے پہلے جو معزز مخبر میرے پاس آیا وہ ایک سکھ تاجر تھا جس کا کپڑے کا بڑا کاروبار تھا۔ وہ سوشل ورکر بھی تھا اور گردوارہ کمیٹی کا سربراہ بھی تھا اور انگریز ڈپٹی کمشنر صاحب کا بھی دورے پر آتا تو وہ استقبال کرنے والوں میں پیش ہوتا تھا۔ یوں کہہ لیں کہ وہ ہر بڑی دیگ کا چمچ تھا۔ کوئی بھی تھانے دار نیا جاتا، وہ سب سے پہلے تھانے پہنچ کر اس کے پاس آتا اور درباری سلام کر کے اس کا خاص قابل اعتماد مخبر یا چغل خور بن جاتا تھا۔ وہ دراصل میرے بلاوے پر آیا تھا۔ مجھ کو یہ بھی معلوم تھا کہ اس نے اپنے مخبر پالے ہوئے ہیں۔ بڑا امیر تاجر تھا۔ میں نے وقوع والے گھر سے تھانے آ کر سب سے پہلے اس کو بلوایا تھا اور وہ دوڑتا ہوا میرے پاس پہنچا تھا۔ وہ اس معاملے میں تو کوئی رائے نہیں دے سکتا تھا کہ یہ نقب کس نے لگائی ہے۔ میں نے اس سے پوچھا کہ وہ نقب والے گھر کی لڑکی کلونت کور اور ان کی نوکرانی بلو کے بارے میں کچھ جانتا ہے تو بتائے۔
اس نے بتایا کہ کلونت کور کو ایک مسلمان صوبیدار کے بیٹے امجد کے ساتھ کھیتوں میں 2-3 بار کھڑے ہو کر باتیں کرتے دیکھا گیا ہے۔ کلونت کور کے چال چلن کی بابت اس نے تسلی کا اظہار کیا اور کہا کہ یہ لڑکی چال چلن کی خراب نہیں، لڑکا امجد کوئی اچھے اخلاق والا نہیں، بڑا ہی شو باز اور اکڑ دکھانے والا لڑکا ہے۔ اس بارے میں کچھ اور باتیں پوچھیں لیکن وہ کوئی خاص بات نہ بتا سکا۔ پھر میں نے بلو کی بابت پوچھا۔ اس نے بتایا کہ یہ لڑکی چال چلن کے معاملے میں داغدار ہے لیکن ایسی نہیں کہ اس کو آوارہ کہتے ہیں۔ اس نے کہا کہ بیچاری یتیم لڑکی ہے اور در در بھٹکتی رہی ہے۔ اور اب اس سکھ تاجر نے بھی بتایا کہ گردوارہ کمیٹی نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ بلونت کور کے باپ اسے اپنے گھر میں رکھ لے۔ آپ یہ نہ سمجھ لیں کہ میں نقب زنی کی اس واردات کی بس یہی تفتیش کر رہا تھا کہ کلونت کور اور بلو کا چال چلن کیسا تھا اور ان کے تعلقات کس کس کے ساتھ تھے۔ اس کا ایک پہلو تھا۔ دوسرے پہلو کی تفتیش میرا جونیئر سب انسپکٹر اور ASI کر رہے تھے۔ یہ میں نے بتا دیا ہے کہ وہ کیا تفتیش کر رہے تھے۔ اس کے بعد میرے 2-3 اور مخبر آئے اور ان سے بھی میں نے یہی باتیں دریافت کی۔ کچھ تو انہوں نے اس سکھ تاجر کی رپورٹ کی تائید کی اور ان سے معلوم ہوا کہ بلو گھر سے باہر گھومتی پھرتی ہے اور کبھی ایسی ہنستی کھیلتی اور باتیں کرتی ہے کہ پاگل لگنے لگتی ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ کبھی وہ زندہ دل لڑکی لگتی ہے اور ایسی کہ فوراً ہاتھ آ جائے گی، لیکن ایسی بالکل نہیں۔ 2 مخبروں نے یہ رائے بھی دی کہ آنے والی ہاتھ تو نہیں لیکن کوئی زیادہ مضبوط اخلاق والی بھی نہیں۔ یہ تو کوئی خاص باتیں نہیں تھیں جو ان لوگوں نے مجھ کو بتائیں۔ بلو کے بارے میں خود ہی اپنی نظر سے اور اس کے ساتھ کچھ وقت گزار کر میں بہت کچھ جان چکا تھا۔ مخبروں نے بہت ہی کارآمد بات بتائی۔ اس قصبے میں لہنگا سنگھ ایک مونا سکھ تھا۔ مطلب یہ ہوتا ہے مونا سنگھ کا کہ وہ داڑھی نہیں رکھتا تھا اور سر کے بال بڑھنے نہیں دیتا تھا، باقاعدہ ہیئر کٹ کرواتا تھا۔ وہ لہنگا سنگھ کے نام سے مشہور تھا اور جرائم پیشہ بھی تھا۔ اس قسم کے لوگوں کا دراصل کوئی مذہب ہوتا ہی نہیں۔ اس کی عمر 30 سال ہو چکی تھی۔ اس کو تو میں نے بھی دیکھا ہوا تھا لیکن جانتا زیادہ نہیں تھا۔ اس نے کبھی شادی کی تھی اور بیوی جلدی مر گئی اور پھر اس نے شادی کی ہی نہیں۔ اس قماش کا آدمی عموماً شادی کیا ہی نہیں کرتا۔ ان کا اٹھنا بیٹھنا طوائفوں اور بدکار عورتوں کے ساتھ رہتا ہے۔ لہنگا نے ڈکیتی کی ایک واردات میں 3 سال سزائے قید بھی کاٹی تھی۔ یہ جو میں نے تصویر پیش کی ہے یہ بڑے ہی گھٹیا اور بدصورت آدمی کی تصویر بنتی ہے، لیکن لہنگا خوبرو آدمی تھا، ہسمکھ بھی تھا اور کپڑے ایسے اچھے صاف ستھرے اور شریفانہ پہنتا تھا کہ اس کو نہ جاننے والے لوگ بھی سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ یہ شخص سزا یافتہ وارداتیہ ہے اور یہ پیشہ ور جوئے باز بھی ہے اور چوری اور رازداری کی وارداتیں بھی کرتا ہے۔ قصبے میں ہر قسم کے آدمی کے ساتھ اس کی بڑی اچھی سلام دعا تھی اور ہر کسی کی غمی خوشی میں شریک ہوتا تھا۔ اس میں خوبی یہ تھی کہ کبھی کوئی واردات اپنے قصبے میں یا قصبے کے ارد گرد قریب کے کسی گاؤں میں نہیں کی تھی۔ وہ اپنے گھر میں اکیلا رہتا تھا۔ اس کا ایک بالکا یا شاگرد اس کی روٹی پانی کا انتظام کیا کرتا تھا۔ خاص بات یہ معلوم ہوئی کہ لہنگے کا بلو نوکرانی کے ساتھ معاشقہ چل رہا ہے۔ بلو کو جب بھی موقع ملتا تھا وہ لہنگے کے گھر پہنچ جایا کرتی تھی۔ لہنگے اور بلو کے اخلاق اور چال چلن کو دیکھتے ہوئے یہی کہا جاتا تھا کہ ان کے یہ تعلقات شریفانہ نہیں، لیکن لہنگے کے ایک مخبر دوست نے بتایا کہ ان کی آپس میں صحیح اور صاف محبت ہے۔ اس نے یہ بھی بتایا کہ لہنگا بلو کے ساتھ شادی کا فیصلہ کر چکا ہے اور کسی بھی دن یہ خبر سنی جائے گی کہ لہنگے نے بلو کے ساتھ شادی کر لی ہے۔ یہ نئی خبر میرے کسی کام آ سکتی تھی لیکن مجھ کو ایسی توقع ہرگز نہیں تھی کہ اس خبر سے مجھ کو نقب زنوں کا سراغ مل جائے گا۔ یہ تو میں اپنی عقل کے مطابق اشارے ڈھونڈ رہا تھا کہ شاید کوئی اشارہ مجھ کو بتا دے کہ فلاں راستے پر چلنا ہے۔ ایسا تو ہو نہیں سکتا تھا کہ مجھ کو یہ پتہ لگ جاتا کہ کون کس کے ساتھ عشق بازی کر رہا ہے تو مجھ کو ملزم مل جائیں گے۔ میں اس چکر میں پڑا ہوا تھا کہ گھر بھیدی کا سراغ مل جائے پھر میرا کام کچھ آسان ہو سکتا ہے۔ رات کچھ دیر تک میں مخبروں کی رپورٹیں سنتا رہا اور اپنے دونوں اسسٹنٹ بلائے اور ان کے ساتھ بھی تبادلہ خیالات کیا۔ اگلے روز 10 ساڑھے 10 بجے کے درمیان ایک آدمی یہ اطلاع لایا کہ ایک چھپڑ سے ایک ٹرنک برآمد ہوا ہے۔ قصبے کے ساتھ ہی چھوٹا سا ایک گاؤں تھا۔ اس گاؤں کے ساتھ تقریباً 4 کنال چوڑا ایک قدرتی چھپڑ تھا
जिसमें बारिश का पानी जमा रहता था, और मैं इस इत्तला पर वहां चला गया। छप्पर के किनारे बड़ा पुराना बड़ का एक दरख्त था, जिसका तना बहुत ही फैला हुआ था। वहां काले रंग का एक ट्रंक पड़ा हुआ था, जिसको ताला तो लगा हुआ था, लेकिन ताला खुला हुआ था। वहां मुझको बताया गया कि गांव की भैंसें इस छप्पर के पानी में जाकर बैठ जाती हैं, और गांव के बच्चे इस छप्पर में उतरते और तैरते रहते हैं। 2-3 भैंसें छप्पर के अंदर जाकर बैठ गईं, और इनको उठाने के वास्ते 2 लड़के पानी में उतर गए। एक लड़के का पाँव ट्रंक के साथ लगा, तो उसने डुबकी लगाकर दोनों हाथ ट्रंक को लगाए और इस पर फेरे, और बाहर आकर उसने बताया कि पानी में एक ट्रंक पड़ा हुआ है। गांव के आदमियों को पता लगा तो इनको शक हुआ कि ये ट्रंक इस वारदात वाला ही ना हो जो सिख आरती के घर हुई है। नकबजनी की खबर इस गांव में पहुंच गई थी। इस जमाने में पुलिस दयानतदारी से अपने फराज पूरे करती थी, और इसी वजह से लोग मुजरिमों को पकड़वाने के वास्ते पुलिस की पूरी पूरी मदद किया करते थे। 2 आदमियों ने पानी में उतरकर ट्रंक निकाल लिया और बाहर ले आए। ताला हटाकर ट्रंक खोला तो इसमें पानी भरा हुआ था और कपड़े भी इसमें मौजूद थे। गांव वालों ने ये फैसला किया कि ट्रंक यहीं पड़ा रहने दिया जाए और थाने इतला कर दी जाए। इनका ख्याल था कि ये ट्रंक वारदात वाले घर का हो सकता है। मैंने ट्रंक का रंग और साइज देखा तो इससे समझ गया कि ये सिख आरती के घर का ट्रंक है। एक आदमी को दौड़ाया कि वो सिख आरती को साथ ले आए और ट्रंक की शनाख्त कराए। सिख आया और देखते ही उसने ट्रंक शनाख्त कर लिया। फिर कपड़े निकाल कर देखे। इस बेचारे ने इतनी तेजी से कपड़े बाहर निकाले जैसे उसके जेवरात और रकम भी इसमें मौजूद होगी, लेकिन कपड़ों के सिवा इसमें कुछ भी नहीं रहा था। बाद में मुझको बताया गया कि इन कपड़ों में से कुछ कपड़े नकबजन ले गए थे। मैंने ट्रंक की बरामदगी का तहरीर किया और इस तहरीर पर 2 गवाहों के अंगूठे लगवाए और ट्रंक थाने ले आया। मैं थाने में पहुंचा ही था कि मेरे पीछे पीछे गांव का एक सियाना आदमी एक अधेड़ उम्र औरत को साथ लेकर आया, और औरत ने मुझको ये बयान दिया कि आधी रात के वक्त वो रफ़े हाजित के वास्ते गांव से बाहर निकली तो चांदनी में इसको 3 आदमी नजर आए जो ट्रंक खोल रहे थे। औरत पीछे ही रुक गई और देखती रही। वो आदमी बड़ के नीचे तने के करीब बैठे हुए थे। चांदनी इतनी साफ थी कि वो आदमी नजर आ रहे थे, लेकिन बड़ के साय की वजह से इनके चेहरे पहचाने नहीं जाते थे। न ये नजर आता था कि उन्होंने ट्रंक में से क्या कुछ निकाला है। फिर उन्होंने ट्रंक बंद कर दिया। 2 आदमियों ने ट्रंक दोनों तरफ से पकड़ा और 2-3 हलारे देकर ट्रंक पानी में फेंक दिया। फिर 2 आदमी एक तरफ चले गए और तीसरा आदमी शहर यानी कि कस्बे की तरफ चला गया। औरत ने सुबह अपने घर में जिक्र किया तो उसके ज़ईफुल उमर सुसन ने उसको कहा कि वो किसी और के साथ बात ना करे, ऐसा ना हो कि पुलिस उसी को घसीटती फिरे। हालांकि उस जमाने में ऐसा सलूक पुलिस आवाम के साथ नहीं किया करती थी। अगले रोज़ जब ट्रंक पानी से निकाल लिया गया और मैं ट्रंक उठवाकर ले आया तो सुसन ने ही इस औरत को कहा कि वो थानेदार के पास जाकर बयान दे दे। इस तरह ये औरत अपने खामिद के साथ थाने आ गई। मैंने इस औरत से पूछा कि जो आदमी शहर की तरफ आया था उसका कद और जिस्म किस तरह का था और उसने कैसे कपड़े पहने हुए थे। उसने सोच सोच कर मेरे सवाल का सही जवाब देने की पूरी कोशिश की, लेकिन चेहरा फिर भी पहचान न सकी। उसने वो सिमत भी बताई जिस तरफ दूसरे 2 आदमी गए थे। उस तरफ एक चौड़ी पगडंडी जाती थी जिस पर बैलगाड़ियां और टांगे चलते थे। मैंने उस वक्त एक कांस्टेबल को भेजा कि फला फला गांव के नंबरदारों को साथ ले आए। वो गांव शहर से 3-4 मील दूर थे। मैंने उनके नंबरदारों को ये कहना था कि वो अपने अपने गांव के घरों पर नजर रखें और रात को भी देखें कि कौन किस घर में आता जाता है। नंबरदारों को मालूम था कि ये काम किस तरह करना है। अब मेरे सामने 2 मुश्तबा थे। एक लहंगा जिसका बड़ा गहरा ताल्लुक बिल्लो के साथ था। ये हो सकता था कि बिल्लो ने घर भेदी बनकर लहंगे से ही ये वारदात करवाई हो, लेकिन साथ ही ये ख्याल भी आता था कि बिल्लो के साथ तो इस घर में बेटियों जैसा सलूक होता था, फिर वो इस घर को इतना बड़ा नुकसान पहुंचाने के वास्ते क्यों तैयार हो गई। मैं जब इस सवाल पर गौर करता था तो कुछ अंधेरा सा नजर आता था। बहरहाल लहंगे को शामिल तफ्तीश तो करना ही था। और दूसरा मुश्तबा अमजद था। अमजद को माल और दौलत की ज़रूरत नहीं थी, न वो जुराइम पेशा था। अगर ये वारदात उसने साथ होकर की या करवाई थी तो ये इसका इंतकामी इक़दाम था, और ये इसी सूरत में मुमकिन था कि इसको ये मालूम होता कि माल कौन से ट्रंक में रखा हुआ है और ट्रंक कहाँ है। मैंने सोचा कि अमजद को पहले तलब किया जाए। वो मैंने किया। वो जल्दी आ गया। कस्बे का ही रहने वाला था
और इसका घर थाने से दूर नहीं था। मैंने इसको देखा तो मुझे अच्छा लगा। कद भी इस ज़माने के मुताबिक बड़ा ठीक-ठाक और जिस्म कटा हुआ था और चेहरे से खूबरू भी था। लेकिन जब उसके साथ बातें हुई तो पता लगा कि अकल का कोरा ही है। मैंने दिल में तय कर लिया कि इसके साथ बिल्लों की तरह प्यार और मोहब्बत से बात करूँगा। अमजद भाई, मैंने इसको अपने पास बिठाकर कहा, तुम मुलजिम नहीं हो और मुझको तुम पर कोई शुबा भी नहीं है। तुम अभी नौउम्र हो और नहीं जानते कि ज़मीन के नीचे जाकर कोई हरकत की जाए तो ज़मीन उसको उगलकर बाहर फेंक देती है और लोगों को पता चल जाता है। तुम्हारा ताल्लुक कलवंत कौर के साथ है तो ये कोई जुर्म नहीं। ना मैं तुमसे इस बाबत कोई सवाल करता हूँ न करूँगा। मैंने तुमसे थोड़ी सी मदद लेनी है ताकि मुलजिमों तक पहुँच सकूँ। इस तरह मैंने बात शुरू की और उसको कुछ फूंक दी और कहा कि सिक्कों की सबसे ज़्यादा खूबसूरत लड़की उस पर मरती है। वो खुश होता रहा और ज़रा सा भी ना समझ सका कि मैं उससे किस तरह असल बात निकलवा रहा हूँ। मैंने इस तरह हेर फेर कर बात की कि ये लड़की उसके पीछे इतनी दीवानी हो गई थी कि उसको ये भी बता दिया था कि उसके ज़ेवरात और रकम किस जगह रखी है। अमजद ऐसा बेवकूफ़ निकला कि फूंक में आकर मेरी हाँ में हाँ मिलाता गया और मेरी इस बात को सही साबित कर दिया कि उसको मालूम था कि ज़ेवरात वगैरह कहाँ रखे हैं। मैं इस पर जोर देता रहा कि इसको ये भी मालूम था कि ट्रंक कौन से कमरे में और किस जगह रखा हुआ था। मेरी इस बात पर वो चौंक पड़ा और मुझसे पूछा कि ये बातें क्या कलवंत कौर ने मुझको बताई हैं। मैंने हंसते हुए कहा कि मुझको तो ये भी मालूम है कि कलवंत कौर मोहब्बत को नापाक करने पर राजी नहीं हो रही थी। क्या तुम इसके साथ शादी करना चाहते थे? मैंने पूछा। नहीं जी, उसने जवाब दिया। मेरी अपनी रिश्तेदारी में एक से एक बढ़कर खूबसूरत लड़की मौजूद है। मैंने भला एक सिकनी के साथ ही शादी करनी थी? मैं तो इसके साथ दूसरी किस्म की दोस्ती चाहता था, लेकिन अभी वो मान नहीं रही थी। मैं इसको और ज़्यादा सर चढ़ाता गया और आखिर कहा कि अब ये बता दे कि उसने ये वारदात इंतकामी तौर पर करवाई है या इसका कुछ और मकसद था। इस बात पर तो वो तड़पने लगा और कस्में खा खा कर कहने लगा कि वो इतना घटिया और जलील आदमी नहीं कि इतना बड़ा जुर्म करता या किसी से करवाता। मैंने कुछ और सोचा हुआ था। मैं उस पर यही इल्ज़ाम लगाता रहा कि उसने इंतकामन की वारदात करवाई है और वो इनकार करता रहा। मैंने इसके इनकार को तस्लीम ना किया और ये कहा कि अब वो चला जाए और मैं उसे फिर बुलाऊंगा और वो सोच समझ कर मुझको जवाब दे। अगर मैं उसका इनकार तस्लीम कर लेता तो वो फौरन उठता और भाग जाता, लेकिन वो तो वहाँ से उठ ही नहीं रहा था। वजह ये थी कि मैं इसको पक्का मुश्तबा कह रहा था। बड़ी मुश्किल से उसको उठाया और भेज दिया। मैंने 2 मुखबिर तैयार रखे हुए थे। अमजद के जाने के बाद मैंने इन मुखबिरों को बुलाकर कहा कि अब वो अमजद पर नज़र रखें और देखें कि ये कहाँ जाता है और किसको मिलता है। मैंने ये भी कहा कि रात के वक्त भी इसको देखते रहना है। मैंने सोचा ये था कि ये अगर मुलजिम है और उसने वारदात करवाई है या इसमें खुद भी शामिल था तो ये फौरन या रात के वक्त अपने साथियों के पास ज़रूर जाएगा और इनको बताएगा कि थानेदार ने इस पर शुबे का साफ इजहार कर दिया है। अब लहंगे की पारी थी। कुछ जुराइम पेशा मुश्तबे अभी थाने में मौजूद थे। मैंने इनमें से 3-4 को अलग किया और हर एक को अलग अलग करके यानी अकेले अकेले अपने पास बिठाकर लहंगे की बाबत पूछने लगा। ये लोग एक दूसरे के खिलाफ कम ही बोला करते थे, लेकिन थाने में इनके साथ जो सुलूक हो रहा था इससे वो तंग आ गए थे। इस वजह से उन्होंने कुछ बातें बता दी। इनके ख्याल में ये बातें कुछ ज़्यादा अहम नहीं थीं, लेकिन मेरे वास्ते ये बातें कारआमद हो सकती थीं। इन सब की बताई हुई बातों से ये पता लगा कि लहंगा इस कस्बे से हमेशा के लिए जा रहा था। मैंने वजह पूछी तो ये जवाब मिला कि लहंगा इस वहम में मुब्तला हो गया है कि इसकी किस्मत बिगड़ गई है और ये कस्बा इसके वास्ते मनहूस साबित हो रहा है। वो मुसलसल जुआ हार रहा था और कुछ हफ्ते से उसने कोई वारदात भी नहीं की थी। इसके दिल पर ये डर बैठ गया था कि उसने वारदात की तो पकड़ा जाएगा। ये तो मैं जानता था कि ये लोग वहमी होते हैं और ज्योतिषियों और नजूमियों के पास जाते रहते हैं। इन जुराइम पेशा अशखास ने मुझको बताया कि लहंगे ने एक ज्योतिषी को हाथ दिखाया था तो ज्योतिषी ने इसको कहा था कि वो इस शहर से निकल जाए तो फिर इसकी किस्मत जाग उठेगी। कस्बे से हमेशा के वास्ते चले जाने की एक वजह यह भी थी कि यहाँ इसकी 2 आदमियों के साथ बड़ी सख्त दुश्मनी हो गई थी और वो आदमी इतनी ताकत और असर वाले थे कि इसको नुकसान पहुंचा सकते थे। मैंने लहंगे को फांसने का एक और तरीका इख्तियार किया। मैंने जिस तरह अमजद को परेशान करके भेजा
और उस پر مخبر لگا دیے تھے۔ اسی طرح میں لہنگے کے ساتھ بھی کر سکتا تھا، لیکن وہ تمام مخبروں کو اچھی طرح جانتا اور پہچانتا تھا، اس واسطے اس کے ساتھ امجد والا طریقہ تو اختیار نہیں کیا جا سکتا تھا۔ میں نے 1.5-2 گھنٹے صرف کر کے ایک خاص انتظام کیا۔ یہ سارا انتظام جب مکمل ہو گیا، اس وقت غالباً 1 یا 1:30 بج گیا تھا۔ لہنگے کے ایک شاگرد کو جو اس کے ساتھ رہتا اور اس کے کھانے پینے کا انتظام کرتا تھا، ایک کانسٹیبل کو بھیج کر تھانے بلوایا۔ اس کا نام پتہ انہی مشتبوں سے معلوم کر لیا تھا۔ کانسٹیبل اسے جلد ہی لے آیا۔ وہ 22-23 سال کی عمر کا ایک نوجوان تھا۔ آڑت منڈی میں کوئی محنت مزدوری کا کام کیا کرتا تھا اور چھوٹی موٹی چوری چکاری کر لیا کرتا تھا۔ میں نے پہلے تو اس کو ڈرایا اور کہا کہ لہنگے کو نہ بتانا کہ تمہیں تھانے طلب کیا گیا تھا۔ اس نے ہاتھ جوڑ کر کہا کہ وہ نہیں بتائے گا۔ پھر میں نے اس سے پوچھا کہ سکھ آڑتی کے گھر جس رات نقب لگی، اس رات لہنگا گھر میں تھا یا نہیں؟ شاگرد نے ذرا جھجک کر جواب دیا کہ وہ گھر سویا ہوا تھا۔ اس وقت ASI میرے پاس بیٹھا ہوا تھا۔ میں نے شاگرد کی طرف سے توجہ ہٹا کر ASI کے ساتھ دھیمی آواز میں باتیں شروع کر دیں۔ مجھ کو معلوم تھا کہ لہنگے کا یہ بال کا میری باتیں سن رہا ہے۔ میں ASI کے ساتھ دھیمی آواز میں کہہ رہا تھا کہ مجھ کو لہنگے پر پورا شک ہے اور وہ اس واردات میں شامل ہے۔ میں پھر شاگرد کی طرف متوجہ ہوا اور اس سے 2-3 اور ویسے ہی بے معنی سی باتیں پوچھیں اور پھر 1-2 باتیں ASI کے ساتھ کی۔ میرے بولنے کا انداز ایسا تھا جیسے رازداری کی باتیں کی جاتی ہیں۔ تھوڑی ہی دیر بعد میں نے لہنگے کے اس شاگرد یا ساتھی کو جانے کی اجازت دے دی اور پھر کہا کہ وہ لہنگے کو نہ بتائے کہ اس کو تھانے بلایا گیا تھا۔ شاگرد اٹھا اور باہر کو چل پڑا۔ وہ دروازے میں سے نکل رہا تھا تو میں نے کہا کہ آج رات لہنگے کو گرفتار کر لوں گا۔ مجھ کو پکا یقین تھا کہ یہ شخص سیدھا لہنگے کے پاس جائے گا اور اس کو بتائے گا کہ وہ تھانے سے آیا ہے اور تھانے دار کیا کہہ رہا تھا۔ مجھ کو توقع یہ تھی کہ لہنگا بے گناہ ہوا تو وہ سیدھا میرے پاس آئے گا اور اپنی بے گناہی ثابت کرے گا۔ میں نے پہلے بتایا ہے کہ جرائم پیشہ لوگ تھانے کے ہر بندے کے ساتھ سلام دعا رکھتے تھے اور چھوٹے بڑے تھانے داروں کو تو وہ خاص طور پر سلام کیا کرتے تھے۔ ان لوگوں کے ساتھ ہمارا تعلق رہتا ہی تھا۔ لہنگے کا یہ بال کا کوئی فرشتہ نہیں تھا بلکہ عادی چور اچکا تھا۔ اس نے لہنگے کو میری باتیں سنانی ہی تھیں۔ باقی دن بھی گزر گیا اور رات آ گئی، لیکن لہنگا تھانے نہ آیا، نہ ہی تھانے کے کسی اور آدمی سے ملا۔ مخبروں نے مجھ کو یہ اطلاع دے دی تھی کہ لہنگا یہیں ہے اور اپنے گھر میں موجود ہے۔ اس کو معلوم نہیں تھا کہ میں نے اس کے ارد گرد مکڑی کی طرح کا جالا بن دیا ہے اور اگر وہ نقب زنی کا مجرم ہوا تو اس جالے میں سے نکل نہیں سکے گا۔ اتنی لمبی چوڑی اور گہری تفتیش کر کے مجھ کو پکا شک ہو گیا تھا کہ لہنگا اس واردات میں شامل ہے اور گھر بھیدی بلو ہے۔ امجد کو میں نے اب دوسرے نمبر پر رکھ دیا تھا۔ رات کے 10 بج چکے تھے۔ اس زمانے میں چھوٹے قصبوں اور دیہات میں رات کے 10 بجے کو لوگ آدھی رات کہا کرتے تھے۔ میں تھوڑی دیر پہلے لیٹا اور سو گیا تھا۔ ایک کانسٹیبل نے آ کر مجھ کو جگایا اور بتایا کہ اطلاع آئی ہے کہ لہنگا بلو کو ساتھ لے کر کہیں جا رہا ہے۔ میں اچھل کر اٹھا، وردی نہ پہنی، شلوار قمیض میں ہی دوڑتا ہوا تھانے پہنچا۔ ایک ہیڈ کانسٹیبل اور 6 کانسٹیبلوں کو ساتھ لیا۔ سب کے پاس رائفلیں تھیں، میرے پاس اور ہیڈ کانسٹیبل کے پاس ریوالور تھے۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ میرا انتظام کیا تھا۔ لہنگے کے گھر کے سامنے والے گھر میں اور اس کے دائیں اور اس کے بائیں دونوں گھروں میں مخبر بٹھا دیے تھے۔ 2 گھروں کے لڑکے ہی مخبر بن گئے تھے۔ سامنے والے گھر میں میرا ایک تجربے کار مخبر جا کر چھپ گیا تھا۔ ان تینوں کو تھانے بلا کر میں نے اچھی طرح سمجھا دیا تھا کہ انہوں نے کیا کرنا ہے۔ انہوں نے لہنگے کے گھر پر نظر رکھی اور میرا جو اپنا مخبر تھا وہ رات کو مجھ کو اطلاع دینے آ گیا۔ اس نے عقل مندی یہ کی کہ ایک مخبر لڑکے کو لہنگے اور بلو کے پیچھے لگا دیا اور وہ دیکھتا رہے کہ یہ دونوں کدھر جاتے ہیں، لیکن خود ان کو نظر نہ آئے۔ صاف اور سفید چاندنی نے ہماری بہت مدد کی۔ ان دونوں مخبروں نے ہماری رہنمائی کی۔ لہنگا بلو کو ساتھ لیے ہوئے قصبے سے نکل گیا تھا۔ وہ کھیتوں میں جا رہا تھا۔ اس طرف کچھ علاقہ ایسا تھا جہاں کوئی فصل نہیں تھی اور نہ ہی کوئی کھیت تھا۔ یہی وہ علاقہ تھا جہاں وہ چھپر تھا جس میں سے ٹرنک نکلا تھا۔ میں نے دونوں کو دیکھ لیا۔ وہ دونوں کھیتوں میں جا پہنچے جہاں فصل کھڑی تھی۔ وہ پگڈنڈی کو چھوڑ کر کھیتوں میں سے گزر کر جا رہے تھے۔ میں نے اپنی گارڈ کو بتایا کہ وہ میرے پیچھے فاصلہ رکھ کر اس طرح آئے کہ لہنگا پیچھے مڑ کر دیکھے تو اس کو گارڈ نظر نہ آ سکے۔ میں نے دونوں مخبروں کو واپس بھیج دیا۔ انہوں نے پوری کامیابی سے اپنا فرض ادا کر دیا تھا۔ میں جھک کر آگے بڑھا
और फसलों की मुंडेरों पर चलने लगा। चंद कदम जाकर मैं सर ऊपर करता और इन दोनों को देख लेता था। ऊंचे फसलों में उनके सिर्फ सर ही नजर आते थे। अब तो मैं शेर हो गया था। कोई शक और कोई शुबा नहीं रह गया था कि मेरा मुलजिम लहंगा ही है। बिल्लो का उसके साथ जाना पक्का सबूत था। मैं इसको वहीं पकड़ सकता था और इससे पूछता कि इस लड़की को वो कहाँ ले जा रहा है। लेकिन मैं इसको उस जगह पकड़ना चाहता था जहाँ ये जा रहा था। वो यकीनन अपने उन साथियों के पास जा रहा था जिनके पास नकबजनी का माल था। उसने अपना हिस्सा वसूल करके आगे चले जाना था। ये तो मुझको पहले ही पता लग गया था कि ये हमेशा के लिए यहाँ से जा रहा है और उसने बिल्लो के साथ शादी करने का फैसला कर लिया है। मैंने पहले बताया है कि एक औरत ने बताया था कि 3 आदमियों ने ट्रंक यहाँ खोला और फिर ट्रंक छप्पड़ में फेंक दिया था और 2 आदमी इस समय चले गए थे। इनमें से एक आदमी कस्बे में वापस आया था। अब मुझको यकीन हो रहा था कि कस्बे में आने वाला आदमी लहंगा ही था। अब मैंने इसके 2 साथियों को भी पकड़ना था। बाज़ औक़ात वाक़ियात ऐसे होते हैं जो लिखे नहीं जा सकते। ये वाक़ियात देखने वाले होते हैं और इसकी एक ही सूरत है कि इनकी फ़िल्म देखी जाए। मैं आपको फ़िल्म तो नहीं दिखा सकता, लफ्ज़ों में बता सकता हूँ कि ये ताक़ुब किस तरह का था। वो दोनों यकीनन हंसी खुशी जा रहे होंगे कि पुलिस को और सिख आरती को धोखा देने में कामयाब हो गए हैं और अब लूटे हुए माल से मालदार होकर कहीं दूर जाकर नई जिंदगी बनाएंगे। मैं झुका झुका इनके पीछे पीछे मुंडेरों पर जा रहा था और ये डर भी था कि ऐसा ना हो कि मैं सर ऊपर उठाकर इनको देखूं और वो मुझको देख लें। मैं इस सूरत में भी इनको गिरफ्तार कर सकता था, लेकिन लहंगा बड़ा चालाक आदमी था। बिल्लो ये बयान दे सकती थी कि वो अपनी मर्जी से उसके साथ जा रही थी। मतलब ये कि मैं बहुत ही एहतियात से उनका ताक़ुब कर रहा था और पीछे खासे फासले पर मेरी गार्ड आ रही थी। गार्ड के वास्ते भी ज़रूरी था कि सर नीचे करके चले और पाँव की आवाज़ ना आए और कोई खांसे भी नहीं, यानी कि मुकम्मल खामोशी इख्तियार करनी थी। आखिर एक छोटा सा गांव आ गया और लहंगा बिल्लो के साथ इस गांव में दाखिल हो गया। ये गांव कस्बे से 2.5-3 मील दूर था। मैंने और मेरी गार्ड ने इतना ज़्यादा फासला झुककर तय किया था। इस पोजीशन में चलने से आदमी बड़ी जल्दी थक जाता है और हड्डियां दुखने लगती हैं। वो दोनों जब गांव में दाखिल हुए तो मेरी नज़रों से ओझल हो गए। मैं सीधा खड़ा होकर तेज चल पड़ा और गांव में दाखिल हो गया। इन दोनों को एक घर में दाखिल होते हुए मैंने देख लिया। मैं रुक गया और गार्ड का इंतज़ार करने लगा। 10-12 मिनट बाद मेरी गार्ड आ गई और मैंने हेड कांस्टेबल से कहा कि वो नंबरदार को जगाए, लेकिन शोर ना हो। हेड कांस्टेबल को नंबरदार का घर मालूम था। उसने नंबरदार को जगाया और मैं भी उसके पास चला गया और कहा कि फला मकान के पीछे सीढ़ी लगा दो। सीढ़ी का इंतज़ाम ज़रा सी देर में हो गया। मैंने 3 कांस्टेबल सीढ़ी से उस मकान की छत पर चढ़ा दिए और ख़ुद उस मकान के दरवाजे पर जा पहुंचा। ये जहन में रखें कि वो गांव के कच्चे मकान थे जो ज़्यादा ऊंचे नहीं थे। मैं दरवाजे पर दस्तक देने लगा तो अंदर सहन से किसी की आवाज़ आई, ओए कोठे पर कौन है? वो मेरे कांस्टेबल थे जो छत पर चढ़े तो इनके कदमों की आवाज़ नीचे वालों को सुनाई दी। इधर मैंने बड़ी जोर से दरवाज़ा खटखटाया। कोई आदमी कमरे से सहन में निकल आया था। छत से एक कांस्टेबल ने इसको कहा कि जाओ फौरन दरवाज़ा खोल दो, थानेदार साहब आए हैं। दरवाज़ा खुल गया और मैं हेड कांस्टेबल और दूसरे कांस्टेबलों के साथ अंदर चला गया और सहन में से गुजरकर सामने वाले कमरे में गया। हमारे पास बड़ी टार्चें थीं जिनकी रोशनी में हमने सबको देखा और कहा कि लालटेन ये दिए जला दो। कमरे में एक बूढ़ा था, एक जवान आदमी था, इसकी बीवी और 2 बच्चे थे। लहंगा और बिल्लो भी वहीं थे। माल फौरन निकाल दो, मैंने कहा। लहंगे, मैं तुमसे बिल्कुल नहीं पूछूंगा कि इस लड़की को यहाँ क्यों लाए हो। मुझको सब मालूम है। खुद माल नहीं निकालोगे तो तलाशी लूंगा, ना मिला तो खाल उधेड़ दूंगा। और सोच लो, तुम्हारे बचने की कोई सूरत नहीं। ये बता दो कि तुम्हारा तीसरा साथी कौन है और कहाँ है, उसको भी हाजिर करो। कमरे में ऐसा सन्नाटा तारी हो गया जैसे यहाँ कोई इंसान है ही नहीं। 2 बच्चे थे, छोटे थे, वो बेफिक्री की नींद सोए हुए थे। अचानक बूढ़ा बम की तरह फटा। उसके मुंह से 3-4 गालियां निकली जो उसने अपने बेटे को दी थीं। वो जवान आदमी जो इस कमरे में मौजूद था उस बूढ़े का बेटा था। बूढ़े ने गालियां देकर इंतहाई गुस्से के आलम में उसको कहा कि माल निकाल दो, या ये चाहते हो कि मैं भी इस उम्र में पकड़ा जाऊं और बाकी उम्र जेल खाने में गुजार दूं। बूढ़े ने इसको और ज्यादा गालियां देकर कहा कि इस जवान बीवी और मासूम बच्चों को भी तो देखो,
مال برآمد نہیں کراؤ گے تو تھانے دار صاحب ان کو بھی پکڑ کر تھانے لے جائیں گے۔ میں نے ان کو بتایا کہ ان کے کھرے اور پوری شہادت میرے پاس موجود ہے، بچ کر جائیں گے کہاں؟ آخر لہنگا بولا اور اس نے اپنے اس ساتھی سے کہا کہ چلو یار، مال دکھا دو۔ دونوں مجھ کو سین میں کھلی کے پاس لے گئے اور بتایا کہ مال اس کھلی کے اندر گڑھا کر کے اس میں دبایا ہوا ہے۔ میں نے کہا کہ تیسرے ساتھی کی نشاندہی کرو، وہ بھی انہوں نے کر دی۔ ان کی نشاندہی کے مطابق ان کا تیسرا ساتھی یہاں سے 2 میل دور ایک گاؤں میں رہتا تھا۔ میں نے اسی وقت ہیڈ کانسٹیبل کو 4 کانسٹیبل دیے اور کہا کہ وہ فوراً روانہ ہو جائیں اور اس کو پکڑ لائیں۔ میں نے ہیڈ کانسٹیبل کو یہ بھی کہا کہ تیسرا ساتھی آئے گا تو پھر مال کی برآمدگی کریں گے۔ یہ پارٹی اسی وقت روانہ ہو گئی۔ اس وقت لوگ زیادہ تر پیدل چلتے تھے اور پیدل چلنے کی اتنی پریکٹس ہوتی تھی کہ لوگ لمبے لمبے فاصلے تھوڑے سے وقت میں طے کر لیا کرتے تھے۔ یہ پارٹی تیسرے ملزم کو پکڑ کر لے آئی اور اس میں 2.5 گھنٹے لگ گئے۔ میں یہ 2.5 گھنٹے اسی گاؤں میں اور اسی گھر میں رہا اور اس دوران بلو میرا دماغ چاٹتی رہی۔ وہ مجھ کو اپنا دوست سمجھتی تھی اور میرے پاس بیٹھ کر بار بار منت کرتی تھی کہ میں لہنگے کو اور اس کو چھوڑ دوں۔ اس نے یہ بھی کہہ دیا کہ گھر بیدی کا کام اس نے کیا تھا اور لہنگے کو اچھی طرح سمجھا دیا تھا کہ مال کون سے ٹرنک میں رکھا ہے اور وہ ٹرنک 3 ٹرنکوں کے نیچے پڑا ہے۔ بلو نے سادگی میں یہ بھی بتا دیا کہ اس نے لہنگے کو یہ بھی بتا دیا تھا کہ ٹرنک کو تالا کس قسم کا لگا ہوا ہے۔ لہنگے نے چابیاں بنانے والے لوہار کو یہ قسم بتا کر چابی بنوا لی تھی۔ انہوں نے یہ تالا چھپڑ کے پاس آ کر کھولا تھا۔ بلو کو میں دھتکارنا نہیں چاہتا تھا اور اس پر تھانے داری کا روب بھی ڈالنے کو جی نہیں چاہتا تھا۔ اس واسطے میں اس کے ساتھ پیار محبت والا سلوک کرتا رہا۔ وہ بیچاری سمجھتی تھی کہ کسی مرد کو خوش کرنا ہو تو اپنا آپ اس کے حوالے کر دو۔ اس نے یہ پیشکش بھی کی۔ تب میں نے اس کو یہ لفظ کہے کہ بلو، قانون میرا نہیں بادشاہوں کا ہے اور میں اس قانون کو توڑ مڑوڑ نہیں سکتا۔ تینوں ملزموں نے 2 گواہوں کی موجودگی میں نشاندہی کی کہ مال کھلی کے اندر پڑا ہوا ہے۔ لہنگے نے آگے بڑھ کر کھلی میں ایک جگہ سے چارہ ہٹا کر ایک اینٹ ہٹائی اور ہاتھوں سے مٹی باہر نکالی اور پھر ایک گٹھری سی کھینچ کر وہاں سے باہر نکالی اور میرے حوالے کر دی۔ میں نے گٹھی کھولی تو اس میں سے ساری زیورات اور رقم برآمد ہوئی۔ قیمتی کپڑے جو ان لوگوں نے ٹرنک سے نکالے تھے وہ بھی اسی گھر کے اندر رکھے ہوئے ایک صندوق سے برآمد ہوئے۔ میں نے مال کی برآمدگی کا مشی نامہ تحریر کیا اور دونوں گواہوں کے انگوٹھے کے نشانات لگوا لیے اور پھر تینوں ملزمان کو ہتھکڑیاں لگوا دیں۔ ہر کانسٹیبل کے پاس ایک ہتھکڑی تھی۔ اب سب کو اور اس بوڑھے کو بھی ہم تھانے لے آئے۔ میں نے معصوم بچوں کا خیال کرتے ہوئے اس جوان عورت کو گھر میں ہی رہنے دیا جو ایک ملزم کی بیوی تھی۔ کہانی تو یہاں پر ختم ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد پولیس کی کارروائیاں تھیں اور ملزموں کے اقبالی بیانات تھے جو سنانے کوئی ضروری نہیں۔ میں جب ملزموں کو لے کر اپنے تھانے پہنچا تو صبح طلوع ہو چکی تھی۔ ہر ملزم نے الگ الگ مجھ کو کہا کہ اس کو وعدہ معاف گواہ بنا لوں۔ میں نے ہر کسی کے ساتھ وعدہ کر لیا اور تینوں کے اقبالی بیان بمیت تفصیلات کے لے لیے۔ یہ واردات لہنگے نے کروائی تھی۔ اس کو اتنی زیادہ رقم درکار تھی جس سے وہ کسی دوسری جگہ جا کر آباد ہو جاتا۔ بلو کے معاملے میں وہ سنجیدہ بھی تھا اور مخلص بھی۔ وہ اس لڑکی کو اپنی بیوی بنانا چاہتا تھا۔ میرے پوچھنے پر لہنگے نے بتایا کہ اس کے بالکے نے اس کو بتا دیا تھا کہ تھانے دار اس پر شک کر رہا ہے اور اس کو گرفتار کر لے گا۔ لہنگے نے کہا کہ وہ اسی وقت بھاگ جاتا لیکن بلو مل نہیں رہی تھی اور بلو کے بغیر اس نے جانا ہی نہیں تھا۔ بلو اس کو شام کے وقت ملی اور اس نے بلو کو بتایا کہ آج رات نہ بھاگے تو کل حوالات میں ہوں گے۔ لہنگا اس گاؤں میں اپنا حصہ لینے آیا تھا اور یہاں سے اس نے رات ہی کو آگے روانہ ہو جانا تھا اور اس کی منزل لاہور تھی۔ بات تو ختم ہو گئی ہے لیکن میں بلو کے بارے میں کچھ بتانا چاہتا ہوں۔ دیکھیں کہ پیار کی محرومی اور دوسری محرومیاں انسان کے دماغ کا کیا حال کر دیتی ہیں۔ بلو دراصل ایک نفسیاتی کیس تھی۔ وہ بدکار نہیں تھی لیکن پیار کے جھانسے میں آ کر اسے بدی بھی کروائی گئی۔ بلو کی ماضی کی کہانی پوری سنانے لگوں گا تو بڑی لمبی ہے لیکن میں یہاں مختصر سناؤں گا۔ اس کا باپ دکاندار تھا۔ بلو اس کی واحد اولاد تھی۔ وہ 10 برس کی تھی تو ماں مر گئی۔ باپ نے اس کے ساتھ بہت پیار کیا لیکن 1 سال بعد وہ بھی مر گیا۔ نہ جانے کہاں سے بلو کا ایک چچا آن ٹپکا اور اس نے مکان اور دکان پر قبضہ کر لیا اور اس نے یہ کہا کہ اس نے مکان بلو کے باپ کی بیماری کے دوران اس سے اپنے نام لکھوا لیا تھا۔ چچا بلو کو اپنے گھر لے گیا۔ بلو ماں باپ کو یاد کر کے روتی تھی تو اس کو مارتے پیٹتے تھے۔ پھر اس کے ساتھ یہ سلوک ہوا
کہ چچا کے بچوں نے بلو کو اپنی نوکرانی سمجھ لیا۔ وہ تو اپنے ماں باپ کی اکلوتی اولاد تھی اور لاڈ اور پیار میں پلی تھی، لیکن اب اس کے واسطے پیار ختم ہو گیا تھا اور پیچھے مار پٹائی اور دھتکار رہ گئی تھی۔ اس کی عمر 14 سال ہوئی تو اس نے پیار کی تلاش میں بھٹکنا شروع کر دیا۔ وہ بہت خوبصورت تو نہیں تھی، لیکن اچھی خاصی صورت والی نکلی اور اس کے نئے نقش بھی اچھے تھے۔ وہ تو پیار کی پیاسی تھی، جہاں اس کو پیار کی جھلک ملی وہاں کی ہی ہو کے رہ گئی، لیکن پیار کرنے والے ہوشگار نکلے، یہیں سے وہ بدنام ہو گئی۔ اس نے بتایا کہ امجد نے بھی ایک بار اس کو ایسا ہی دھوکہ دیا تھا۔ ایک بار وہ چچا کے گھر سے بھاگ کر ایک اور گھر میں چلی گئی اور ان کی نوکرانی بن گئی، لیکن اس کے اندر ایسی بے چینی اور تشنگی تھی کہ ہر کسی سے پیار کی توقع رکھتی تھی۔ اسی تشنگی نے اس کے خلاف غلط فہمیاں پیدا کرتی اور وہ ذلیل و خوار ہوتی رہی۔ آخر گردوارہ کمیٹی تک یہ مسئلہ پہنچا تو کمیٹی نے اس کو اس سکھ آڑتی کے حوالے کر دیا۔ اس کی یہی جذباتی محرومی تھی جس نے اس کو میرے جال میں الجھا دیا تھا، اور میں نے اس کی فطری تشنگی کو سمجھتے ہوئے پیار اور محبت کی جھلک دکھائی تو وہ میری ہی ہو کر رہ گئی۔ اس کو خیال ہی نہ آیا کہ میں تھانے دار ہوں اور تفتیش کر رہا ہوں۔ بلو کو صحیح پیار لہنگے سے ملا۔ میں نے یہ بھی معلوم کر لیا تھا کہ خود لہنگا بھی اسی محرومیوں کا شکار ہو کر جرائم پیشہ بن گیا تھا۔ اس نے بلو کو پورے خلوص کے ساتھ اور دل کی گہرائیوں سے چاہا تھا اور اس کو اپنے گھر میں آباد کرنے کے واسطے یہ واردات کی تھی۔ یہ پکڑے نہ جاتے تو لاہور پہنچ کر آباد ہو جاتے۔ تینوں ملزموں کو 7 سال سزائے قید ہوئی اور بلو کو اعانت جرم میں 1 سال سزا دی گئی تھی۔